अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअह व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबा। हम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की स्टोरी पे थे और इसका थोड़ा सा रिकैप करते हैं स्टोरी का कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जो हैं वो ऐसे ज़माने में पैदा हुए हैं जबकि फ़िरौन जो है बनी इसराइल के लड़कों को कत्ल कर देता है। 1 साल जिंदा रहने देता है और 1 साल कत्ल कर देते हैं। मूसा अलैहिस्सलाम उस साल पैदा होते हैं जिस साल कत्ल का साल होता है। फिर कैसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की प्लानिंग होती है और मूसा अलैहिस्सलाम जो है फ़िरौन के घर पर ही पलते हैं। उनसे गलती से कत्ल हो जाता है और फिर वो मदियन चले जाते हैं। वहाँ जाकर वो दुआ पढ़ते हैं, रब्बी इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फ़कीर। और उसके बाद उनकी शादी हो जाती है, उनको शेल्टर मिल जाता है, उनकी नौकरी हो जाती है। 10 साल वहाँ रहते हैं और फिर मदियन से वापस मिस्र की तरफ का सफ़र है। और अब वो अल्लाह ताला जो है वो रास्ते में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बताते हैं कि आपको नबी के तौर पर चुन लिया गया है और आपको मोज़ात के तौर पर असा और यद बैजा दिए गए हैं। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हुक्म देते हैं मूसा अलैहिस्सलाम को कि आप फिरौन के दरबार में जाएं और जाकर अल्लाह ताला की वहदानियत का पैगाम पेश करें। सूरह अश-शूरा में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है वो पूरी स्टोरी सूरह कसस में लास्ट टाइम हमने देखा था। अब सूरह अश-शूरा में हम देख रहे हैं कि स्टोरी आगे कैसे बढ़ती है। सूरह शूरा की आयत नंबर 16 से क्या पता चलता है कि फ़ातिया फ़िरऔना फ़क़ूला इन्ना रसूलु रब्बिल आलमीन। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हज़रत मूसा को हुक्म देते हैं और आपको लास्ट टाइम बताया था कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम दुआ करते हैं कि उनके भाई को भी उनका मददगार बना दिया जाए। तो अल्लाह ताला हज़रत हारून अलैहिस्सलाम को भी देते हैं और उन दोनों को हुक्म होता है कि तुम दोनों फिरौन के पास जाओ, फिर दोनों कहो कि यकीनन हम रब्बुल आलमीन का पैगाम पहुंचाने वाले हैं। तो यहाँ से पता चला कि उनको बताया जाता है कि आपने रब का तारुफ कराना है, ठीक है, क्योंकि फिरौन जो है वो अपने आप को खुदा मनवाता है। और यहाँ पे बताया जा रहा है कि वो रब्बिल आलमीन है और कि तमाम जहानों का रब जो है वो अल्लाह ताला है। ये पैगाम लेकर फिरौन के पास पहुंचो। और दूसरा एक बात क्या थी कि उससे कहो कि बनी इसराइल को जो है वो जो गुलाम बनाया हुआ है तो उसको आज़ाद कर दे। तो ये दो पर्पस लेके मूसा अलैहिस्सलाम फिरौन के दरबार में जाते हैं। और मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से ये बात कहते हैं कि मुझे वहां पे जाने का डर है क्योंकि मैं उनका बंदा कत्ल करके भागा हुआ हूँ। अब हो सकता है कि जवाबन जो है वो मुझे कत्ल कर दिया जाए। तो अल्लाह ताला जो है वो मूसा अलैहिस्सलाम को बताते हैं कि आप इस बात की फिक्र नहीं करें कि आपको कत्ल किया जाएगा, आपकी हिफाजत की जाएगी। तो आप बेडर होकर फिरौन के दरबार में जाएं, आपकी हिफाजत का जिम्मा अल्लाह ताला के जिम्मे है। फिर अल्लाह ताला को हजरत मूसा दुआ भी करते हैं, रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। कि अल्लाह ताला मेरा सीना खोल दे और मेरी बात करना आसान कर दे कि लोग मेरी बात समझ सके, मेरी जबान की गिरा खोल दे। तो ये दुआ करके हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को आसानी हो जाती है फिर और के दरबार में जाकर अपना पैगाम पहुंचाना। अब क्या होता है कि फिरौन को हजरत मूसा पैगाम पहुंचाते हैं कि मैं रब्बुल आलमीन की तरफ से भेजा गया हूँ। तो आगे से फिरौन और मूसा इस्लाम के डायलॉग शुरू हो जाते हैं। फिरौन ने कहा कि क्या हमने अपने हाथ तुम्हें बच्चा सा नहीं पाला था और तुम हमारे यहाँ अपनी उम्र के कई साल रहे। अब जब मूसा अलैहिस्सलाम फिरौन को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का तारुफ करा रहे हैं तो फिरौन ने अब इनको पिछले ताने देने शुरू किए कि वो वक्त याद करो कि जब तुम हमारे मोहताज थे और हमने तुम्हारी परवरिश की, किस तरह हमारे घराने में तुम्हारी परवरिश हुई। तो ये एक करेक्टर होता है कि जब इंसान को अपनी उसकी गलती दिखाई जाए और उसको इस्लाह की तरफ बुलाया जाए तो अमूमन
कुछ लोग ऐसे होते हैं कि वो दूसरों को पिछले ताने देते हैं ताकि वो अपनी बात बंद कर दें और खामोश हो जाए। फिरौन को अच्छी तरीके से पता है कि वो खुदा नहीं है, उसको पता है कि वो रब नहीं है। अब वो उनके मैसेज का जवाब क्या दे रहा है कि वो वक्त याद करो, वो मेरा एहसान याद करो कि कैसे हमने तुम्हें अपने जगह दी थी और तुम्हारी परवरिश में आसानी हो गई थी, और तुमने अपना वो काम किया जो तुमने किया और तुम नाशुक्रों में से हो। यानी जो तुमने कत्ल करके भागे थे वो काम अपना याद करो, यानी अपनी गलतियां याद करो कि तुम यहाँ पे रहे भी, हमारा एहसान भी याद करो, और अपनी गलतियों को याद करो कि तुमने यहाँ से कत्ल किया और तुम यहाँ से भाग निकले। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैंने ये काम तब किया था जब मैं रास्ता गुम करने वालों में से था। और कौला फ़अलतुहा इदा व अना मिनल, कि मैंने ये तब किया था जब मैं गुमराह था, मुझे अच्छे और बुरे की इतनी तमीज़ नहीं थी, मुझे हिदायत का सही रास्ता मालूम नहीं था। तो यहाँ से मूसा अलैहिस्सलाम की क्या बात पता चलती है कि मूसा अलैहिस्सलाम अपनी गलती एडमिट कर रहे हैं। क्योंकि अमूमन हमारे पास हमारे गलतियों के लिए बहुत सारी जस्टिफिकेशंस होती हैं कि मैंने ये यूं किया था, दूसरे ने मुझे प्रोवोक किया था, वो फला वक्त में ऐसा हुआ था। वो किसी भी बहस में नहीं पड़े कि वो पूरा सीन याद करते हो कि वो ये हुआ था और ये हुआ था और कौन गलती पे था और कौन गलती पे नहीं था। बल्कि वो कहते हैं हाँ मैंने किया था, मैंने इसलिए किया था कि मुझे पता नहीं था, मैंने बेखबरी में किया था, मैंने जानकर नहीं किया था, मुझे सही हिदायत का रास्ता मालूम नहीं था। और फिर जब मुझे तुमसे डर लगा तो मैं तुमसे भाग गया। तो ये भी आप देखें कि मूसा अलैहिस्सलाम की करेज है कि वो उस वक्त बता रहे हैं, अपना वीक पॉइंट बता रहे हैं। तो अपनी वीकनेस शो करना कोई बुजदिली नहीं होता, बल्कि ये बहादुरी होता है। क्योंकि ये सेल्फ अवेयरनेस है, आपको अपनी पता है कि आपकी पास्ट में क्या चीजें थी, आपको पता है कि आपकी अभी क्या वीकनेसेस हैं। तो उसको फिर ओवरकम करने में आसानी होती है। कहते हैं हाँ मैंने किया था और मुझे आपसे डर भी लगा था और मैं वहां से भाग भी गया था ताकि मुझे बदले में कत्ल ना किया जाए। तो तू मेरे रब ने मुझे हिकमत अता की और मुझे रसूलों में से बना दिया। अब उसके एहसान का जवाब क्या दे रहे हैं कि मैंने वहां से भागा हूं, मैंने कत्ल किया है, लेकिन आगे तारीफ किसकी है? रब्बुल आलमीन की, जिसने क्या किया, मुझे रसूलों में से बना दिया और मेरे में करेज आ गई। यानी मैं बुजदिल था, मैं भाग गया था, मैंने वो सिचुएशन फेस नहीं की थी। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझे हिकमत अता की, मुझे समझदारी दी और मुझे रसूलों में से बना दिया। अब मैं इतना स्ट्रांग हो गया हूँ कि मैं तुमसे फेस टू फेस बात कर सकता हूँ और मैं तुम्हें उस सब चीज़ों की हकीकत बता सकता हूँ जो पीछे चीजें होती चली आ रही हैं। और यही वो एहसान है जो तुम मुझे जतला रहे हो कि तुमने बनी इसराइल को गुलाम बना रखा था। अब बात क्या है कि ये तो तुम्हारा अपना फॉल्ट है कि ना तुम बनी इसराइल को गुलाम बनाते, ना ये वक्त आता कि मुझसे कत्ल होता। क्योंकि कत्ल क्या था कि किप्ती और बनी इसराइल के बीच में फाइट हो रही थी। तो उसी झगड़े को निपटाने के तौर पर मेरे से कत्ल हो गया। लेकिन इसकी रूट कॉज को पकड़ो। वो कत्ल तो चलो हादसाती कत्ल था, लेकिन रूट कॉज इसकी क्या है कि तुमने बनी इसराइल को नाजायज तौर पे गुलामी में दिया हुआ था। तो अब मैं यहाँ पे आई ही इसलिए हूँ कि बनी इसराइल को वहां से तुम्हारे चुंगल से आजाद कराऊं और अपने साथ यहाँ से ले जाऊं। फिर फिरौन ने क्या कहा? कौला फिरऔनु वमा रब्बुल आलमीन। फिरौन ने कहा और ये रब्बुल आलमीन क्या होता है? यानी अब वो जो है वो मजाक उड़ाने के मूड में है। अच्छा है तुमने रब्बुल आलमीन की तरफ से रसूल आए हो, तो ये रब्बुल आलमीन क्या होता है? क्योंकि वो तो अपने आप को खुदा कह रहा है ना। और अल आलमीन, तमाम जहानों का रब क्या होता है? तो मूसा अलैहिस्सलाम बताते हैं कि रब्बुल आलमीन ने, मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि वो आसमानों और ज़मीन और उसके दरमियान की तमाम चीज़ों का रब है, अगर तुम यकीन रखने वाले हो। यानी तुम्हारा तो दावा है कि तुम इस वाले एरिया का रब हो, लेकिन वो जो रब है वो सिर्फ थोड़े से हिस्से का रब नहीं है। और रब कहते हैं पालने वाले को, रब कहते हैं जर्रे से कमाल तक पहुंचाने वाले को, और रब कहते हैं कि जो पैदा भी करता है और वो उसका पालता भी है, बंदोबस्त भी करता है, उसकी प्लानिंग भी करता है, रास्ता भी दिखाता है। यानी रब खालिक होता है, मालिक होता है और मुदब्बिर होता है। फुल प्लानिंग, आसमानों की भी कंट्रोल, जमीनों का भी कंट्रोल, और वो किस तरह चलेंगे
मैं उसकी तरफ से भेजा गया हूँ। तो अब एक सोचने पर मजबूर किया है कि इस अपनी सतह से ऊपर उठ के सोचो कि आसमान और जमीन और कायनात जो है वो तुम नहीं चला रहे, बल्कि उनको चलाने वाला कोई है। इन कुन तुम मुकिनीन, अगर तुम यकीन रखने वाले हो तो। अब ये अंदाज ऐसा है कि सोच को झंझोड़ने वाला अंदाज है। कौला लिमन हौलहु अला तस्तमिऊन, फिरौन ने कहा कि अपने इर्द गिर्द ने अपने इर्द गिर्द वालों से कहा कि क्या तुम सुन नहीं रहे। अब ये मूसा अलैहि सलाम का मजाक भी उड़ा रहे हैं ना। पहले पूछा अच्छा रब कौन है, बहुत लाइट मूड में है। और अच्छा अब क्या है कि सुनो तो सही, तुम लोग क्या सुनते नहीं हो इस तरह की बातें। सुनो सुनो, देखो ये क्या कह रहा है। यानी बात को हल्का करने के लिए अपने दरबारियों को भी साथ में शामिल कर रहा है। और जाहिर है कि सारी पब्लिक एक तरफ होगी और मजाक उड़ाने के मूड में होगी, तो स्पीकर का क्या हाल होगा। स्पीकर जो बात कन्वे करने आया है वो उसको कन्वे नहीं कर सकेगा, उसे गुस्सा आ जाएगा। गुस्सा आ जाएगा या वो अपना कॉन्फिडेंस लूज कर बैठेगा, फिर वो अपनी बात नहीं कर पाएगा। लेकिन जो अल्लाह ताला की बात करता है उसको प्रिपेयर रहना होता है, क्या कि वो अपने पॉइंट्स पे स्टक रहे। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। अल्लाह ताला की बात भी, और वो बात भी जब आप किसी से आर्ग्यूमेंट करते हैं और आपको पता है कि जो इससे आप आर्ग्यूमेंट कर रहे हैं वो हक बात भी जानता है, लेकिन वो आपकी बात को डिनाई कर रहा है। वो आपकी बात को कहीं से भी पकड़कर उसकी क्रॉस क्वेश्चनिंग करके आपके पॉइंट्स को बदल सकता है, कहाँ से कहाँ बात ले जाता है। तो उसमें आपने इस चीज पर स्टक रहना है कि आपके पास वो पॉइंट्स हो कि मुझे इसी पर स्टक रहना है। मुझे इसकी बातों में आकर जज्बाती होकर बात की इसकी बातों की रो में बह नहीं जाना। अब वो कह के मैं, क्या तुम लोग सुन रहे हो कि देखो ये क्या कह रहा है, देखो ये किस तरह की बातें कर रहा है। तो अब वो मजाक उड़ा रहे, तो अब स्पीकर का क्या काम है, वो हाइपर ना हो, बल्कि वो अपने आपको रिमाइंडर दे, मैं यहाँ पे करने क्या आया हूँ। मैं यहाँ पे अपनी बात नहीं करने आया, मैं यहाँ पे अल्लाह की बात करने आया हूँ। तो मुझे तो पैगाम पहुंचा कर ही जाना है। तो मूसा अलैहिस्सलाम जो है वो, और फिर फिरौन कहता है कि तुम्हारी तरफ जो रसूल भेजा गया है यकीनन वो मजनून है। अब एक और बार सुनो, देखो ये क्या कह रहा है। अच्छा ये तो मुझे कोई पागल मालूम होता है, इस तरह की बातें तो कोई पागल करते हैं, क्योंकि ये तो हमारे सामने पला है, ये यहाँ से कत्ल करके भागा है और अब वापस आकर क्या कह रहा है कि देखो मुझे रसूल बनाया गया है और एक रब का तारुफ पेश कर रहा है। तो मुझे तो ये मजनून, और ये तो अंबिया को, सब अंबिया को लोगों ने मजनून कहा, क्योंकि जाहिर है कि जब एक अल्लाह की बात होती है तो इतनी आसानी से लोगों को हजम नहीं होती। उसने उसने कहा कि ये मुझे मजनून मालूम होता है। फिर मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कौला रब्बुल मशरिक़ि वल मगरिबि वमा बैनहुमा इन कुंतुम ताक़िलून। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा वो मशरिक और मगरिब का और इनके दरमियान का रब है, अगर तुम समझते हो। पहले कहा आसमान और जमीन का, और अब उसकी बातों में बह नहीं गए, अपने रब के तारुफ पर ही रुके हुए हैं, अपना रब का तारुफ ही करा रहे हैं। उसकी बातों में आके अपने अपना पर्पस चेंज नहीं कर रहे। अल्लाह रब्बुल इज्जत कौन है, वो मशरिक और मगरिब का रब भी है, ऊपर आसमान का, नीचे जमीन का, दाएं बाएं सब जगह का, वमा बैनहुमा, जो उसके दरमियान है। इन कुन तुम ताकिलून, अगर तुम अकल, तुम मुझे मजनून कह रहे हो, इन कुन तुम ताकिलून, अगर तुम अकल समझ रखते हो तो तुम्हारी समझ में ये बात आनी चाहिए कि वो कैसा रब है। फिर मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा और क्या अगर मैं फिर जो है वो फिरौन इसी तरह मजाक के मूड में बात नहीं मान रहा, आर्गुमेंट ज्यादा बढ़ रहे हैं। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि अच्छा मैं तुम्हें कोई वाज़ेह निशानी दिखा देता हूँ कि मैं अल्लाह की तरफ से भेजा गया रसूल हूँ। और फिर फिरौन कहता है अच्छा मुझे अपने निशानियां दिखाओ कि तुम अल्लाह के भेजे हुए रसूल हो। तो मूसा अलैहिस्सलाम अपनी लाठी को फेंकते हैं और वो असा जो है उनका अजदहा बन जाता है, सांप। और जब वो अपना हाथ अपने बगल से निकालते हैं तो वो चमकता दमकता हाथ मालूम होता है, हाथ होता है। क्योंकि अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को यहाँ पे आने से पहले फिरौन को दिखाने के लिए मोल्ज़ात दिए थे कि देखो मेरे पास ये पावर्स नहीं थी, लेकिन मैं क्योंकि अल्लाह ताला का रसूल हूँ, इसलिए अल्लाह ताला ने मुझे ये खास चीजें देकर भेजा है। फिर क्या हुआ कि जब फिरौन ने ये चीजें देखी तो फिरौन ने अपने इर्द गिर्द के सरदारों से कहा कि यकीनन एक माहिर जादूगर है। रिजल्ट क्या निकाला कि ये कोई जादू है, क्योंकि फिरौन के दौर में जादू बहुत आम है।
اور بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اس چیزوں میں انوالو ہیں. تو وہ کہتے ہیں کہ تم کو کوئی جادوگر معلوم ہوتا ہے. انہوں نے درباریوں نے کہا کہ آپ اسے اور اس کے بھائی کو مہلت دیں اور شہروں میں اکٹھا کرنے والے بھیج دیں، یعنی کہ ان کے اور موسیٰ اور ہارون کو یہیں روکے رکھیں، ان کو مہلت دیں. ان کی بات ابھی ہم پوری اور بھی سنیں گے، لیکن ہم کیا کرتے ہیں کہ ان کے مقابلے کے لیے تمام شہروں میں بھیج دیتے ہیں لوگ جو ماہر جادوگروں کو اکٹھا کریں. اور پھر کیا ہوتا ہے کہ ان کے ہلکارے پورے شہروں میں جا کر 70,000 کے قریب جادوگر جو ہے وہ اکٹھے کر لیتے ہیں. اب آپ دیکھیں کہ جادوگری کتنی عام ہے، کہ اتنا بڑی تعداد میں ماہر جادوگر، یعنی عام جادوگر بھی نہیں، ماہر جادوگر جو ہے وہ اکٹھے کر لیے جاتے ہیں. پھر ایک متعین دن کے مقررہ وقت پر تمام جادوگر اکٹھے کیے گئے. فیصلہ کیا ہوتا ہے کہ اب موسیٰ اور ہارون آئیں گے اور وہاں سے جادوگر آئیں گے اور یہ اپنا کرشمہ دکھائیں گے اور وہ اپنا، اور جو دیکھتے ہیں فتح کس کی ہوتی ہے. تو اب کیا ڈیسائیڈ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ وہ اللہ اللہ کی پلاننگ کیا ہے اس میں، کہ ایک بڑا ایونٹ ہے جس دن سارے لوگ اکٹھے ہوں گے تو سب لوگوں کے سامنے یہ کام کیا جائے گا. تو ایک ہی اسٹریچ میں کیا ہوا، ساروں کو پیغام پہنچ جائے گا اللہ تعالیٰ کا. ہر ہر ایک کے پاس الگ الگ جانے کی اب ضرورت نہیں ہے. یہ طے پایا کہ ایک بڑا دن اکٹھا ہوں گے سارے، اور جادوگر جو ہیں وہ مقابلے میں آئیں گے موسیٰ علیہ السلام کے. پھر جادوگر موسیٰ علیہ السلام سے پوچھتے ہیں کہ ہم پہلے پھینکیں یا تم پھینکو گے. موسیٰ علیہ السلام ان کو آفر کرتے ہیں کہ پہلے تم پھینکو، یعنی تم پہلے اپنا جادو دکھاؤ اور اس کے بعد موسیٰ علیہ السلام کی ٹرن آئے گی. تو اس کی یہ بڑی امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جب اس طرح کی سچویشن ہو، آپ کے آرگومنٹس چل رہے ہوں، تو اس میں آپ نے اپنے ہتھیار پہلے نہیں دکھا دینے ہوتے، بلکہ آپ نے دیکھنا ہوتا ہے کہ سامنے والا کیا آرگومنٹ لے کر آ رہا ہے، وہ کیسے آرگیو کر رہا ہے، اس کے پاس کیا دلائل ہے، کیا پوائنٹس ہیں. جب ہم پہلے ہی چیزیں سامنے رکھ دیتے ہیں تو پھر جب اگلے کی باری آتی ہے تو وہ اس کے ساتھ انہی ہماری ویک پوائنٹس کے ساتھ کھیلنا شروع کر دیتا ہے. تو موسیٰ علیہ السلام ان کو ٹرن دیتے ہیں، پہلے آپ کریں. پھر کیا ہوتا ہے کہ وہ اپنے رسیاں ڈالتے ہیں اور وہ ایسا معلوم ہوتی ہیں جیسے سانپ ہی سانپ ہو. اور موسیٰ علیہ السلام ان کو دیکھ کر لٹرلی ڈر جاتے ہیں، اور اللہ رب العزت ان کو بتاتے ہیں کہ ہمارے یہاں نبی ڈرا نہیں کرتے، لہٰذا تم نہیں ڈرو. کیونکہ جادو جو ہوتا ہے وہ ٹرکس ہوتی ہیں، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہوتی. وہ ان کے جو آنچر ہوتے ہیں وہ ایسے معلوم ہوتے ہیں کہ وہ سانپ، جبکہ وہ صحیح میں سانپ نہیں بنے ہوئے ہوتے، لیکن دیکھنے والے کو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ وہ سانپ ہے. اس کے بعد موسیٰ علیہ السلام کی ٹرن آتی ہے. فَأَلْقَى مُوسَىٰ عَصَاهُ فَإِذَا هِيَ تَلْقَفُ مَا يَأْفِكُونَ. اب موسیٰ علیہ السلام نے اپنی لاٹھی پھینکی تو اسی وقت کیا ہوا کہ وہ ان کے جھوٹے کرتبوں کو کھا گئی، ان کے جھوٹے سانپوں کو وہ کھا گئی، یعنی وہ اژدہا بن گیا اور وہ سارے ان کے سانپوں کو نگل گیا جو جادوگروں نے پھینکے ہوئے تھے. اور اس سے کیا ہوا کہ موسیٰ علیہ السلام جو ہے ان کی جیت ہو جاتی ہے، کہ ان کا اژدہا سارے ان کے جادو کو ہڑپ کر جاتا ہے اور سارے جادو باطل ہو کر سامنے آ جاتے ہیں کہ یہ سب چیزیں باطل تھیں. فَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ ساجدین، پھر سارے جادوگر سجدے کی حالت میں ڈال دیے گئے. فَأُلْقِيَ ڈال دیے گئے، یعنی یہ جادوگر جو تھے وہ جادو کو سمجھتے ہیں کہ کون سی چیز ٹرک ہے اور کون سی چیز حقیقت ہے. جب ان کے سامنے موسیٰ علیہ السلام کی چیز سامنے آئی تو وہ اس بات کے اوپر، کیونکہ جادوگری کو سمجھتے تھے، وہ اس بات کو سمجھ گئے کہ یہ جو ہے موسیٰ علیہ السلام کا معجزہ ہے اور کوئی جادو نہیں ہے، اور یہ واقعتاً اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں. اور وہ کیا ہوا ہے، ان کو سجدے میں ڈال دیا گیا، یعنی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے دل پر ایسا اثر ہوا اور وہ ایسے حق کو مانے کہ وہ لٹرلی سجدے میں گر گئے. اس سے ایک بات پتہ چلتی ہے کہ حق جب سامنے آئے تو انسان اتنا نفیس ہو، انسان کا اتنا سینہ کھلا ہوا ہو، انسان کا اتنا صدر ہو، شرح صدر ہو کہ وہ حق دیکھ کر فوراً اس کو ماننے کی کرے. یہ سچے لوگ کرتے ہیں. جیسے کہ جب آپ کا 7واں پارہ شروع ہوتا ہے تو اس میں نجاشی کے بارے میں آتا ہے نا کہ جب اس نے حق سنا تو وہ اس کی آنکھیں آنسو بہانا شروع ہو گئیں اور وہ رونا شروع ہو گیا کیونکہ اس نے حق کو پہچان لیا تھا. اسی طرح بعض اوقات ہمارے سامنے صحیح دین کی چیزیں آتی ہیں
لیکن ہم بعض اوقات اپنے آباء و اجداد کی وجہ سے، بعض اوقات اپنے فرقوں کی وجہ سے، بعض اوقات کوئی اپنی اپنی ذاتی پسند اور ناپسند کی وجہ سے چیزوں میں اسٹک ہو جاتے ہیں۔ نہیں، اتنی وسعت ہونی چاہیے کہ اگر آپ کی بات کے آگے جو بات پیش کی جا رہی ہے اس کے دلائل سچے ہیں، تو آپ کو آرگیو نہیں کرنا، پھر آپ سرنڈر کر دیں، پھر آپ ہینڈز اپ کر دیں۔ فَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ ساجدین، جادوگر سجدے میں گر گئے۔ اور فرعون نے کہا کہ میری اجازت سے پہلے تم اس پر ایمان لے آئے، یقیناً یہ تمہارا وہ بڑا سردار ہے جس نے تم کو جادو سکھایا ہے، سو تمہیں ابھی ابھی معلوم ہو جائے گا، قسم ہے میں ابھی تمہارے ہاتھ پاؤں الٹی طرف سے کاٹ دوں گا اور تم سب کو سولی پر لٹکا دوں گا۔ اب فرعون نے کہا کہ یہ تمہارا بڑا جادوگر ہے موسیٰ، اور تم اس کے سارے جو ہے نا وہ شاگرد ہو، یہ تمہارا لیڈر ہے۔ اور جبکہ اکٹھے بھی خود کیے تھے، فرعون کو یہ بات اچھی طرح پتا ہے کہ اسی نے تو اکٹھے کیے تھے، اس کے درباریوں نے اور اس کے جان پہچاننے نے کہا تھا نا کہ جاؤ پورے شہر میں سے جو ماہر جادوگر ہیں ان کو اکٹھا کر کے لے آؤ۔ اور جب جادوگر سجدے میں گر گئے ہیں، 70,000 کے قریب جادوگر ہیں، تو اب آپ سوچے پبلک پہ کیا امپیکٹ آ رہا ہے، اور اب آپ فرعون اپنی پوزیشن کیسے سنبھالے گا؟ اب فرعون نے کیا کیا، بلیم گیم کرنا شروع کر دیا کہ تم سب اس کے ساتھ ملے ہوئے ہو، تو پھر اب کیا کروں گا، میں تمہارے مخالف سے ہاتھ پاؤں کٹوا دوں گا اور تمہیں سولی پہ چڑھا دوں گا، کیونکہ اس فرعون کے بارے میں میخوں والا فرعون کہا جاتا ہے نا، کہ یہ کیل ٹھکوا دیتا تھا اور یہ سولی چڑھا دیتا تھا اور یہ ہاتھ پاؤں کٹوا دیتا تھا، تو بڑا ظالم اور جابر جو تھا یہ بادشاہ تھا۔ تو انہوں نے کہا، جادوگروں نے کہا کہ قالوا لا ضیر انا الی ربنا منقلبون، انہوں نے کہا کوئی حرج نہیں، یقیناً ہم اپنے رب کی طرف ہی لوٹنے والے ہیں، کرنا ہے جو کر لو۔ اب اتنے ظالم اور جابر دھمکی دے رہا ہے اور وہ کر بھی ڈالے گا، لیکن جادوگر کیا کہہ رہے ہیں کہ نہیں، جو تم نے کرنا ہے وہ کر لو، انا الی ربنا منقلبون، ہمیں تو اپنے رب کی طرف ہی پلٹنا ہے، آج نہیں تو کل جانا تو رب کی طرف ہی ہے۔ تو اس سے ایک بڑی امپورٹنٹ بات پتہ چلتی ہے کتنی کریج آ گئی ہے نا جادوگروں میں۔ اور اس سے پہلے جب گیم شروع ہونے والا ہے اس وقت وہ پوچھتے ہیں جادوگر کہ اگر ہم جیت جائیں گے تو ہمیں کیا ملے گا، تو پھر ان کو بتایا جاتا ہے کہ تم بہت مقربین میں شامل ہو جاؤ گے۔ اس سے پہلے وہ اپنے جادو دکھانے سے پہلے وہ واو آوازیں بلند کہتے ہیں کہ فرعون کا ایک بال بلند ہو، فرعون کے نام پہ پھینک رہے ہیں، لیکن جیسے ہی حق سامنے آیا سرنڈر کر گئے، سجدے میں گر گئے۔ دھمکی کو کیا کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ جو کرنا ہے کر لو، ہمیں ویسے بھی تو اپنے رب کے پاس ہی جانا ہے۔ یہ کریج کیسے آتی ہے؟ یہ کریج جب اللہ تعالیٰ کا ڈر اور اللہ تعالیٰ کی محبت ہر چیز سے اوپر آ جائے۔ اب اب بھی ایمان لائے ہیں اور اتنا اسٹرانگ ایمان لائے ہیں کہ اب ان کو پرواہ نہیں ہے کہ ہمارے ساتھ کچھ بھی ہوتا ہے، ورنہ آپ دیکھیں دھمکیاں بڑی شدید ہیں، ہمیں کوئی اس طرح کی دھمکی ملے تو ہم تو فوراً اس حکم پر آ جائیں گے کہ شریعت میں یہ والی آسانیاں بھی موجود ہیں، تو ہم آسانیوں والے حکم دیکھیں گے۔ تو یہاں پہ کیا ہے، وہ کہہ رہے ہیں جو کرنا ہے ہمارے کر ڈالو، ہم نے ویسے بھی اللہ تعالیٰ کے پاس ہی واپس جانا ہے۔ اور یہ ہم زندگیوں میں ہمیں اللہ تعالیٰ توفیق دے کہ موت سے نہیں ڈرنا چاہیے، کیونکہ مرنا تو ہے ہی، تو عقل مند انسان سوچتا ہے کیوں نہیں اللہ کے راہ میں مر جاؤں۔ کوئی بیمار ہو کر مرتا ہے، کوئی ایکسیڈنٹ سے مرتا ہے، کوئی بڑھاپے سے مر جاتا ہے، بہت ساری کازز ہیں مرنے کی، لیکن اپنی نیت کر لیں کہ مجھے اللہ کی راہ مرنا ہے ہی، تو اللہ کی راہ میں مرنے سے کیا ہوتا ہے کہ انسان ہمیشہ کے لیے زندہ رہ جاتا ہے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ مجھے کوئی پرواہ نہیں۔ وَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَىٰ أَنْ أَسْرِ بِعِبَادِي إِنَّكُمْ مُتَّبَعُونَ، اور ہم نے موسیٰ کو وحی کی کہ راتوں رات میرے بندوں کو نکال کر چل، تم سب پیچھا کیے جاؤ گے۔ اب ان دا مین ٹائم موسیٰ علیہ السلام جو ہیں وہ لوگوں کو تبلیغ کرتے رہتے ہیں، اور فرعونیوں پر مختلف قسم کے عذاب آتے رہتے ہیں، اور وہ ہر بار موسیٰ علیہ السلام سے کہتے ہیں کہ آپ اگر ہمارے لیے دعا کریں اور ہمارا عذاب ٹل جائے تو اب ہم آپ پہ ایمان لے آئیں گے۔ تو پھر موسیٰ علیہ السلام ان کے لیے دعائیں کرتے ہیں، جب کبھی بھی عذاب ٹلتا ہے اس کے بعد وہ پھر بھی ایمان نہیں لاتے۔ آخر کار کیا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیتے ہیں کہ یہاں سے بنی اسرائیل کو اکٹھا کرو اور راتوں رات جو ہے وہ یہاں مصر سے تم نکلنے کی کرو۔ اور وہاں پہ فرعون جو ہے وہ بہت جذباتی ہوا ہوتا ہے، وہ سارے اپنے لوگوں کو اکٹھا کر لیتا ہے، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی پلاننگ ہے
ये सब को इकट्ठा करता है कि मूसा अलैहिस्सलाम और इनके साथी जो है वो रात को निकल गए हैं, तो वो सुबह सुबह निकल जाते हैं कि उनका पीछा करो और हर चीज लेकर उनके पीछे आ जाओ, और इनको यहाँ से पकड़कर वापस लेकर आते हैं कि ये हमारी गुलामी से कैसे भाग कर जा सकते हैं। वो तकब्बुराना तरीके से सारी कौम को इकट्ठा करके पीछे आता है। तो फिर क्या होता है कि अल्लाह ताला कहते हैं फ़अख़रजनाहुम मिन जन्नाति वउयून, बिलाखिर हमने उन्हें बागात और चश्मों से निकाला। यानी वो अपनी जगह, और अभी आप देखें ना कि एहराम मिस्र और उनकी सब चीजें महफूज है, अल्लाह ताला ने हमें दिखाने के लिए उस जगह पे अजाब नहीं है, कि वो दिखाने के लिए ताला ने महफूज रखी हुई है कि किस तरह से वो, उनकी क्या साइंस थी और क्या टेक्नोलॉजी थी जो अभी तक हमें समझ में नहीं आती कि किस तरह वो एहराम मिस्र बने हैं। और आप उसको जरूर सर्च करें कि वो किस तरह की बिल्डिंग्स है, आप हैरान रह जाएंगे कि वो कहीं उसमें रोशनदान नहीं है, कोई उसमें दरवाजा खिड़की नहीं है, लेकिन कैसे उसमें से आवाजों के रास्ते हैं और कैसे उसमें रोशनियों के रास्ते हैं। वल्लाहु आलम कितनी उनको पावर्स दी गई थी अल्लाह ताला की तरफ से, कितनी जबरदस्त ताकतवर कौम थी। अल्लाह ताला उन सारी कौम को बाहर निकाल कर ले आए। और क्या हुआ कि अल्लाह ताला ने कहा अ, और क्या हुआ कि बस जब दोनों ने एक दूसरे को देख लिया, अब अल्लाह ताला क्या बता रहे हैं कि बनी इसराइल आगे आगे, पीछे फिरौन की कौम है। बनी इसराइल जाहिर है पैदल होंगे, वो रात के निकले हुए हैं, पीछे उनके पास सवारियां भी हैं और वो तेजी के साथ आ रहे हैं। तो अब जब भी देखा बनी इसराइल ने, तो आगे समंदर है और पीछे फिरौन की कौम है। अब वो क्या सोचते हैं, हम तो मारे ही गए, बस अब हमें कोई बचा नहीं सकता। तो बस जब दोनों ने एक दूसरे को देख लिया, तो मूसा के साथियों ने कहा हम तो यकीनन पकड़ लिए गए, बस अब क्या है, आगे समंदर है तो डूब जाएंगे, पीछे कौम की फिरौन फिरौन की कौम है तो अब मारे जाएंगे, वो तो हमें छोड़ेगी नहीं। तो अब वो ये बातें कर रहे हैं कि अब हम मारे गए, बस अब हम बच नहीं सकते। और ये एक खास रवैया होता है, गुलाम कौम थी और इनके जहनी तौर पर भी गुलाम थी। और कुछ लोग होते हैं कि जहाँ जिस जगह पे आपको ज्यादा हिम्मत और हौसला दिखाना चाहिए, उस जगह पे नेगेटिव बातें करते हैं और दूसरे का मोराल भी जो है ना वो डाउन करते हैं। अब वो कहते हैं नहीं अब हम बचने वाले नहीं, अब तो फिरौन हमें छोड़ेगा नहीं, आगे भी हलाकत पीछे भी हलाकत, जबकि तुम नबी के साथ निकले हो, तुम एक पर्पस के साथ निकले हो। और ऐसा कैसे हो सकता है कि अल्लाह ताला के हुक्म से निकले हो और अल्लाह की मदद ना आए? यानी तुम्हें ईमान में स्ट्रांग होना चाहिए था। लेकिन वो क्या कह रहे हैं कि बस अब गए। अब वो आपस में ये चेमगोइयां कर रहे हैं। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने उनको कहा कौला कल्ला, हरगिज नहीं। जबरदस्त डांट पिलाई। इन्ना माया रब्बी सयाहदीन, बेशक मुझे मेरा रब रास्ता दिखाएगा। अब मूसा अलैहिस्सलाम का ईमान कितना स्ट्रांग है कि वो भी डर सकते थे, और वो लोग जब नेगेटिव बातें कर रहे हैं तो उन्होंने उनको स्टॉप कराया। क्योंकि जब सब कुछ मनफी लोग जगह पे मौजूद होते हैं, वो सारे लोगों को मनफी कर देते हैं। वो उस तरह के लोगों की मिसाल है कि जैसे मक्खी ना गंदगी पर ही बैठती है, इस तरह कुछ लोगों को सिर्फ जो है वो नेगेटिव बातें ही नजर आती हैं चीजों में, वो उसी को एम्फसाइज करते हैं, वो नाशुक्रे ही रहते हैं। और वो पब्लिक को भी वही बात बार बार रिपीट करते हैं, और वो जब तक आपके अपने दिमाग में और आपकी अपनी जुबान पे ना चढ़ जाए, वो आपको वही तस्वीर दिखाते रहते हैं। उस वक्त उनको स्टॉप कराना जरूरी है। मेरा रब मेरी रहनुमाई करेगा, तुम कैसे कह सकते हो? तो उस वक्त आप कहें, अपने रब पे इतना एतबार रखें कि नहीं, कितनी भी मुश्किल है रास्ता, जो रब मूसा को समंदर में रास्ता बना के दे सकता है, तो मेरे लिए तो अभी ना सामने समंदर है ना पीछे फिरौन की कौम है, मेरा रब मुझे क्यों नहीं रास्ता बना के दे सकता? तो ये बात, ये जुमले याद करें, इन्ना माइया रब्बी सयाहदीन, मेरे साथ मेरा रब है और वो क्या करेगा, अन करीब मुझे रास्ता दिखाएगा। रास्ता बनाना अल्लाह का काम है। और अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को वही की कि समंदर पे अपना असा मारो, तो समंदर फट गया और इसकी हर लहर बहुत बड़े पहाड़ की तरह हो गई। सुभान अल्लाह। हालांकि आप देखें कि समंदर कितना गहरा होता है, कितना गहरा होता है, लेकिन किस तरह अल्लाह ताला ने समंदर को दो, जब मूसा अलैहिस्सलाम का असा लगता है तो कैसे वो फटता है और कैसे उसका हर हिस्सा पहाड़ की तरह ऊंचा हो जाता है और बीच में रास्ता बन जाता है चलने के लिए। हालांकि समंदर के जो नीचे जमीन है वो तो बहुत नीचे है, लेकिन अल्लाह ताला कैसे अपने बंदों का साथ देते हैं, कैसे उनके लिए वहां से रास्ते निकालते हैं जहां से उनको गुमान भी नहीं हो सकता।
موسیٰ علیہ السلام کو نہیں پتا تھا کہ اب میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے، لیکن یہ توقع اور یہ توکل تھا کہ اللہ تعالیٰ میرا لیے راستہ ضرور بنائے گا۔ اور کیسے اللہ تعالیٰ نے سمندر کے بیچ میں سے راستہ بنا دیا۔ اور پیچھے کیا ہوا کہ فرعون کی قوم نے دیکھا کہ یہ لوگ جا رہے ہیں، پھر بھی وہ اتنا بڑا معجزہ دیکھ کر بھی اپنے تکبر میں فرعون اور اس کے پیچھے کا سارا لشکر بھی اسی سمندر میں گھس جاتا ہے جس میں موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل کے لیے راستہ بنا ہوتا ہے۔ تو اب کیا ہوتا ہے کہ ان کو اسی سمندر میں غرق کر دیا جاتا ہے، اور موسیٰ اور ان کی قوم کو اس سمندر کو پار کرا دیا جاتا ہے، اور موسیٰ علیہ السلام کو اور اس کے تمام ساتھیوں کو نجات دے دی اللہ تعالیٰ نے۔ ثم اغرقنا الآخرین، اور پھر سب دوسروں کو ڈبو دیا، پیچھے والے ڈوب گئے اور ایمان والے جو ہے وہ نکل کے چلے گئے اپنے نبی کے ساتھ۔ اور پھر یہ کیونکہ بنی اسرائیل اب آ، اپنے انہوں کو فلسطین جانا ہے، واپس اپنا حصہ آزاد کرانا ہے، اور راستے میں وہ جس بھی قوم سے گزرتے ہیں تو وہ دیکھتے ہیں کہ وہاں پہ کچھ لوگوں نے بچڑے کو معبود بنایا ہوا ہے، تو وہ موسیٰ علیہ السلام سے کہتے ہیں کہ آپ بھی ہمارے لیے کوئی معبود مقرر کریں۔ تو موسیٰ علیہ السلام اس بات پہ ناراض ہوتے ہیں ان سے کہ مجھ سے جاہلوں والی باتیں نہیں کرو، اور پھر ان کو صحرائے سینا میں بھیج دیا جاتا ہے کہ فلسطین جانے سے پہلے ان کو اب امامت دی گئی ہے، اب دین کا کام انہوں نے کرنا ہے، اس کے لیے ان کو کسی ٹریننگ کی ضرورت ہے، اور اس ٹریننگ کے لیے ان کو صحرائے سینا میں رکھا جاتا ہے، بادلوں کا سایہ کیا جاتا ہے، من و سلوا آتا ہے، پتھر پہ عصا مارتے ہیں تو 12 چشمے پھوٹ پڑتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان کو کھانے پینے شیلٹر اور ہر چیز سے آزاد کر کے کہتے ہیں کہ دین کے کام پہ فوکس کرو۔ لیکن کیونکہ یہ قوم ذہنی غلام تھی، انہوں کو نہ بنو سلوا زیادہ دنوں تک پسند آیا، اور نہ ان کو وہاں پر اپنے دین کا کام کرنا پسند آیا، بلکہ ان کو لہسن پیاز دال ہی یاد آتی رہی، اپنی چٹنیاں اچار اور چٹخارے۔ تو جو قوم انہی چیزوں میں پڑ جاتی ہے، وہ قوم کوئی پرپز اچیو نہیں کر سکتی، پورا دن یہ سوچنا صبح کیا بنے گا، دوپہر کیا بنے گا، شام کیا بنے گا، تو ہم نے کون سا کوئی دین کا کام کرنا ہے۔ اور جب ہم اس چیزوں کے ساتھ اپنے چٹخارے ہی دیکھتے رہے، بھی رمضان گزرا ہے، تو رمضان میں موسٹلی ٹائم ویسٹ اس لیے ہوتا ہے کہ آج کا افطار کل کے افطار سے ڈفرینٹ ہو۔ بے شک اللہ تعالیٰ نے چیزیں حلال کی ہیں، لیکن اس کو اتنی لمٹ میں رہنا چاہیے کہ آپ اپنے پرپس سے اپنی عبادات سے غافل نہ ہو، وہ جس چیز کے لیے تقوی کے لیے کے حصول کے لیے آیا تھا اس لیول کو اچیو کریں۔ تو پھر اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ان کو سزا کے طور پر اسی میں گھمائے رکھتے ہیں، اور پھر 40 سال تک وہ اسی میں بھٹکتے رہتے ہیں، اور موسیٰ علیہ السلام کا انہی اس میں وصال بھی ہو جاتا ہے، اور پھر ایک نئی جنریشن نکلتی ہے، اور اس 40 سال کے بعد وہ پرانی جنریشن کا خاتمہ ہوتا ہے۔ اور بیچ میں آپ کو یہ واقعات پتہ ہوں گے کہ کس طرح یہ بچڑے کو معبود بناتے ہیں، موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر جاتے ہیں تو پھر کیسے ان کو سزا دی جاتی ہے، پھر معافی مانگنے کے لیے جاتے ہیں تو وہاں پہ اتنا بڑا مطالبہ کرتے ہیں کہ ہمیں اللہ رب العزت کی ذات کو دیکھنا ہے، اور پھر ان کے اوپر بجلی وہ جو گرتی ہے، کڑک کو دیکھتے ہیں، اور پھر سارے کے سارے مر جاتے ہیں اللہ تعالیٰ، اور پھر حضرت موسیٰ کے حکم سے حضرت موسیٰ کی دعا سے ان کو دوبارہ زندہ کیا جاتا ہے۔ پھر وہ سارا سین جو ہے وہ سارا چیزیں بتاتی ہیں کہ کس طرح بنی اسرائیل ایک غلام قوم تھی، اور کس طرح سے اس نے موسیٰ علیہ السلام کو تنگ کیا، اپنے دین کا کام نہیں کیا، امت ہونے کا کام نہیں کیا، اور پھر اللہ رب العزت جو ہے یہ کام بنی اسرائیل سے لے کر بنی اسماعیل کو دے دیتے ہیں، اور امت محمدیہ کو اس کے لیے چوز کر لیتے ہیں۔ تو لیسنز ہمارے لیے یہ ہیں کہ اگر آج بھی ہم نے انہیں کی طرح کی اپنا رویہ اختیار کیا، روش کی، تو پھر ہم اللہ تعالیٰ کو کیا جواب دیں گے، کیونکہ ہم تو آخری نبی کے امتی ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سے بہترین کام لے لیں، اور ان چیزوں میں سے جو لیسنز ہیں ہمیں اس کو سیکھنے کی اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ وما علینا الا البلاغ۔ اگر آپ لوگ کچھ ایڈ کرنا چاہیں یا کوئی لرننگ لی ہو آپ نے یہاں سے تو اس کو ضرور شیئر کریں، ہینڈ ریز کر لیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ جی